चर्चा रहेगा पड़े खाक हो जाएं जल जाने वाले, न मिटा है न मिटेगा कभी चर्चा तेरा। अल्लाह ने ये वादा फरमाया अपने महबूब करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, तो मालूम हुआ ये बात अय्या हो गई कि पहली जो कौमें थीं वो इरादा नेकी का करते तो जब तक नेकी नहीं करते थे नेकी लिखी नहीं जाती थी। और फिर दूसरा देखें उनसे मामला क्या था कि जब किसी के कपड़े पर कोई पलीती लग जाती तो जब तक उतना कपड़े का दामन काट नहीं दिया जाता था वो कपड़ा जो है उसको पाक तसव्वुर नहीं किया जाता था, उसको काट दिया जाता फिर वो नमाज के काबिल होता या पाक कहने के काबिल होता था। हुजूर के ग़ुलामों की बारी आई तो रब ने यह भी पैमाना बदल दिया, यानी आपके कपड़े पर आपके दामन पर कहीं से कोई छिट पड़ गई है, कोई गिलाजत लग गई है, जितनी भी लग गई है आप उस पर पानी बहा के साफ़ कर लें, नमाज भी पढ़ सकते हैं, कुरान भी पढ़ सकते हैं और उस दामन को आप पाक भी कह सकते हैं। ये हुजूर का सदका है, ये तो करम है रज़ा अहमद मुख्तार का, वरना हम क्या जानते थे खुदा कौन है। अल्हम्दुलिल्लाह इस पे जितना भी अल्लाह का शुक्र किया जाए कम है। शुक्र खुदाया मोहम्मदी हमको बनाया है उम्मती, किसको मिला ये मर्तबा सल्ले अला मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। फिर देखें सखावत करने का अंदाज, उनका हमसे जुदा गाना। वो क्या कि जब वो सखावत करना होती, कुर्बानी देना होती माल की, तो पहाड़ एक मखसूस था, मखसूस पहाड़, उस पहाड़ पर अपना माल जाके रख आते थे और जिसके माल को कुदरती आकर आग चट कर जाती, आग जला देती, खाकस्तर कर देती, उसका माल कबूल समझा जाता कि इसकी कुर्बानी अल्लाह ने कबूल कर ली है। और जिसका माल वहाँ उसी तरह पड़ा रहता, सुबह को लोग जाते तो जिनका माल पड़ा होता वो अपने चेहरे को छपा छपा कर लोगों से वहाँ से निकलते थे और लोग कहते थे कि ये माले हराम है जो अल्लाह ने कबूल नहीं किया। कितनी रसवाई थी, कितनी बदनामी थी। ज़माने के अंदर लोगों के सामने उस आदमी को अय्या होना पड़ता था, लेकिन मेरे आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की जब बारी आई तो ये भी पैमाना बदल दिया, ये भी पैमाना बदल दिया। पैसा जैसा भी है वो अल्लाह की राह में दिया जाता है। अच्छा, गुमान यही है कि अल्लाह के हुजूर कबूल है, लेकिन वो बंदा जानता है या रब जानता है कि ये माले हराम से सदका दिया है या माले हलाल से दिया। ये बंदा जानता है या उसका रब जानता है। रब ने सारे हुजूर के ऐबों, आपके उम्मतियों के ऐबों पर पर्दे डाल दिए था, आका करीम के ग़ुलामों के ऐबों पर पर्दे डाल दिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जल्ला मजदहू ने। और फिर एक असूल बनाया, कानून बनाया। यहाँ तो असम्बलियों में लोगों की तकदीर के फ़ैसले होते हैं ना, तो रब्बुल इज़्ज़त ने हुजूर की ज़बानी उम्मत की तकदीर देख फ़ैसले फरमा दिए। मन जा बिल हसनत फलहु अशरु अमसालिहा, फरमाया जो कोई हमारे यहाँ आएगा एक नेकी, जा आ, जो कोई आएगा, अल्लाह अकबर। मालूम हुआ जब कोई नेकी करता है तो वो अल्लाह की तरफ जाता है, वो गोया अल्लाह की तरफ जा रहा है बंदा, उसकी हिजरत अल्लाह की तरफ हो रही है, वो अल्लाह के करीब हो रहा है। रब ताला का फरमान जो है वो बता रहा है मन जा आ, जो आए बिल हसना, एक नेकी के साथ। हमारे पास जो कोई एक नेकी के साथ आए हम उसे बिल हसनाते, उसे 5 नहीं 10 नेकियां अता फरमा देती और 10 नेकियां उसके नामा माल में लिख देते हैं। फरमाया यही नहीं, अल्लाह फरमाते हैं ओ मेरे महबूब के ग़ुलाम ज़रा ठहर जा, कुछ और भी है, ज़रा ठहर जा। क्या है? अल्लाह फरमाता है ज़रा रुक जा, तेरे दर्जे मैंने अपने कुर्ब की तरफ 10 बुलंद कर दिए। ऐ मेरे नबी के ग़ुलाम, मेरे नबी का नाम लेने वाले, जा तुझ पर मैंने 10 रहमतें निछावर कर दी।
ذرا ٹھہر جا، رک جا، ابھی نہ جا، تیری 10 حاجتیں بھی میں نے پوری کر دی۔ اللہ اکبر، نوازتے ہیں بلا بلا کر۔ اتنا کرم ہے حضور کے صدقے سے اس امت محمدیہ پر کہ بلا بلا کے نوازے جاتے ہیں، اور کہا جاتا ہے میات الفا الفا کہ ایک دانہ زمین پر بوو گے تو اس کے بدلے میں 7 بالی نکلیں گی، ہر بالی پر 100 دانہ ہوگا، ایک سٹا اور 100 دانہ ہوگا، اور 7 بالیاں بھی ہیں، 5 بالیاں بھی ہیں، 6 بالیاں بھی ہیں، 8 بالیاں بھی ہیں۔ یارو یہاں زمین میں اللہ نے ہمارے ایمان کی مضبوطی کے لیے کچھ تجربات رکھے ہیں، دنیا پر مشاہدات رکھے ہیں کہ مشاہدہ کر لو۔ تم اپنے ہاتھ سے ایک دانہ زمین میں بوتے ہو، ہم اس سے 10 بالیاں نکالتے ہیں، بھلا دانہ تو ایک ذرا سا ہوتا ہے، اس سے 10 بالیاں کیسے نکل آئیں؟ اللہ چاہے تو 70 بالیاں بھی نکال سکتا ہے، کیونکہ وہ علی کل شیء قدیر ہے۔ اگر تجزیہ کرنا چاہے انسان کے دانہ تو اتنا ہے، لیکن 10 بالیاں اس سے کیسے نکل آئیں؟ یہ ہے اس کی قدرت کا کرشمہ۔ اور ہر بالی اٹھتی ہوئی زمین سے بلند ہوتی ہوئی اپنے سر کو اٹھا اٹھا کر کہہ رہی ہے کہ لوگوں میری طرف دیکھو، میں سر اٹھا اٹھا کے کہتی ہوں کہ تم میرے نبی کے امتی ہو۔ یہ سارا کرشمہ آقا کریم علیہ السلام کے ورفعنا لک ذکرک کا فیض ہے، یہ سارا فیض ورفعنا لک ذکرک کا۔ اچھا، سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ فرمایا کرتے تھے، او غریبو اللہ سے تجارت کر لو، دنیا میں بھی نفع رہے گا، آخرت میں بھی نفع بخش ثابت ہوگا۔ اپنے رب سے تجارت کر لو، اپنے رب سے تجارت کر لو۔ پوچھا حضور کیسے کریں؟ فرمایا تم وہ جو اللہ نے غریب رکھے ہیں تمہارے درمیان، تم ان کو اپنے خیرات صدقات دو، ان کی خدمت کرو، اور یہ اللہ کو بڑا قبول ہے کہ اللہ فرماتے ہیں وَاقْرِضُوا اللَّهَ قَرْضًا حَسَنًا وَمَا تُقَدِّمُوا لِأَنفُسِكُم مِّن خَيْرٍ تَجِدُوهُ عِندَ اللَّهِ هُوَ خَيْرًا وَأَعْظَمَ أَجْرًا وَاسْتَغْفِرُوا اللَّهَ إِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَحِيمٌ۔ فرمایا مجھے قرضہ دو، اللہ غنی، یا اللہ تو قرضہ۔ اچھا، جب یہ حضور نے فرمایا نا کہ اللہ کی راہ میں دو، اللہ کو قرضہ دو، تو ان کافروں نے نا، یہودیوں نے کہ شور مچایا، کہنے لگے اب ان کا رب جو ہے نا فقیر ہو گیا ہے، اللہ فقیر ونحن اغنیاء، اور تہاڈا رب فقیر ہو گیا، غریب ہو گیا، تو ہم بڑے امیر ہیں، ہم سے لے لے۔ ہائے ہائے، اللہ اکبر۔ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر اعلان فرمایا کہ رب مانگتا ہے، کیسے، کس طرح، کس کو دے؟ یا اللہ تیرے بینک کا اکاؤنٹ کہاں لکھا ہے اور تیرا بینک کہاں ہے جہاں جمع کرا دیں؟ تو رب کائنات کی طرف سے آواز آئی، ہر غریب کا ہاتھ جو ہے وہ میرا بینک اکاؤنٹ ہے۔ ہر غریب مسکین یتیم کا جو ہاتھ ہے وہ میرا بینک اکاؤنٹ ہے، اور جو اس کے ہاتھ پہ رکھے گا وہ اس کے بینک اکاؤنٹ میں چلا جائے گا۔ تو فرمایا وما تقدموا، یہ جب تم آؤ گے نا وہاں تو پھر تم پاؤ گے اس کو دگنا چگنا، اور تم کہو گے کہ یا اللہ یہ تو ہمارا نہیں، کیونکہ ہم نے اتنا صدقہ نہیں دیا۔ تو اللہ فرمائے گا قبول کر لو، یہ میں تمہارے صدقے اور نیکیوں کو پالتا رہا ہوں، جیسے تم اپنے بچے کو پالتے ہو۔ یہ تمہاری روحانی اولاد ہے، یہ نیکیاں ہماری روحانی اولاد ہیں، ان کو رب پالتا ہے۔ ہم تو نیکی کر کے بھول جاتے ہیں، لیکن والضحیٰ کے چہرے کی قسم، اللہ تعالیٰ اپنے محبوب کے غلاموں کی نیکیوں کو اس طرح پالتا ہے کہ اتنے پیار سے کوئی اپنے بچے کو بھی نہیں پالتا ہوتا جتنی نیکیوں کو رب پالتا ہے۔ قربان جائیں، آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک دن اپنے غلاموں کو خوش کرنے، کتنے حسین تیری محفل کے نظارے ہوں گے جس وقت تیری بزم میں تیرے بیٹھے یار پیارے ہوں گے۔ اللہ اکبر۔